डक्की भाई की गिरफ्तारी देखें तो क्या ये इनका कोई आपस में ताल्लुक है? कि आप इनको सिर्फ यूट्यूबर समझ रहे हैं। अब वो डकी भाई है या कुछ दीगर चंद यूट्यूबर्स हैं, फेमस होने का फ़ायदा उठाते हुए इलीगल एक्टिविटीज़ में भी मुलव्वस हैं। एक पाकिस्तान के नंबर का था, एक दुबई नंबर का। उन दोनों व्हाट्सएप से भी खासा डाटा इनको साइबर क्राइम मिल गया। मीडिया पर बैठ के जिस किस्म का नेगेटिविटी फैला रहे हैं वो सारे काबू आएंगे, क्योंकि जितना गंद पड़ चुका है इस वक्त इन यूट्यूबर्स ने और इन टिकटॉकर्स ने, सबके लिए ये गिरफ्तारी एक लेसन भी होगी। मैंने अपना ड्रीम हाउस जो है वो खरीद लिया, डक्की भाई ने नया घर ले लिया है, तो अब लोग जो है उससे हसद कर रहे हैं और जो उसके खिलाफ कार्रवाइयाँ हो रही हैं कि कौन कौन सा जो यूट्यूबर है, टिकटॉकर है, जो मनी लॉन्ड्रिंग में भी मुलव्वस है और वो किन किन जराए से ये रकम हासिल करके अपनी एक शाहाना लाइफ दिखाते हैं। जैसे ही ये लोग बाहर आते हैं केस से निकलते हैं, फिर ये लोग बनाते हैं, उसी तरह से दोबारा काम करना स्टार्ट कर देते हैं। किसी को वो ठोकर लग जाए ना तो उसको उससे सबक हासिल करना चाहिए। ये अब इन लोगों का जो फ्यूचर है ना वो कोई इतना अच्छा नहीं है। अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं GN और मैं हूं तैयब सुलहनी। नाज़रीन, लाहौर एयरपोर्ट से डक्की भाई की गिरफ्तारी होती है। NCCIA डिपार्टमेंट जो है वो गिरफ्तार करता है और गिरफ्तारी के बाद सोशल मीडिया पर एक हलचल मच जाती है। क्या वजह है गिरफ्तारी की और अभी क्या सूरत हाल है? डक्की भाई का कितना रिमांड, कितने रोज़ा रिमांड लिया गया है और वजह क्या सामने आ रही है और कब तक ये ऐसे ही रहेगा, तमाम तर बातें जानते हैं। हमारे साथ सीनियर क्राइम रिपोर्टर खुरम पाशा साहब मौजूद है, इस हवाले से जानते हैं। पाशा साहब, सबसे पहले तो मुझे बताइएगा कि डक्की भाई एक पाकिस्तान के मारूफ यूट्यूबर हैं। आए रोज़ यूट्यूबर्स के ख़िलाफ़ इस तरह के मुकदमात बन रहे हैं, कभी कोई एक्टिविटी होती है तो कहा जाता है जी हेटर्स हैं, जेलसी फैक्टर है। आप बताइएगा कि क्या वजह है? कुछ रोज़ पहले आपने एक स्टेटस भी लगाया, आपकी एक पोस्ट थी जिसमें आपने लिखा कि जी ये जो जितने भी डिजिटल बदमाश हैं वो पकड़े जाएंगे, उनके खिलाफ घेरा तंग हो रहा है। ये मामला क्या है? आपकी पोस्ट एक तरफ देखें, दूसरी जानिब अगर हम डक्की भाई की गिरफ्तारी देखें तो क्या ये इनका कोई आपस में ताल्लुक है? जी बिल्कुल ताल्लुक़ है, और उसमें बात एक्चुअली ये है कि आप इनको सिर्फ यूट्यूबर समझ रहे हैं और ये नहीं देख रहे कि ये लोग क्या क्या मनफी हरकत करते फिर रहे हैं। अब वो डकी भाई है या कुछ दीगर चंद यूट्यूबर्स हैं, वो लोग अपने इन वीलॉग्स की आड़ में, चूँकि अब ये फेमस हो गए हुए हैं और अपनी उस फेमस होने का फ़ायदा उठाते हुए इलीगल एक्टिविटीज़ में भी मुलव्वस हैं। और उसमें जो सबसे बड़ी बात जो डकी भाई के हवाले से भी सामने आई थी कि ये जुए की जो ऐप्स होती हैं डिफरेंट किस्म की, उनको प्रमोट कर रहा है। ठीक है। अच्छा, उसमें क्या है कि अब ये देखें हमारी नौजवान नस्ल को किस तरफ लेके जा रहे हैं। बेशुमार ऐसी ऐप्स इस वक्त काम कर रही हैं सोशल मीडिया पर कि जो इलीगल है। बिल्कुल, ये कोई मैं देख रहा रजिस्टर्ड था, नहीं है। बिनोमो गालिबन हाँ ऐसा जी। कोई नाम था। अब वो क्या है कि वो ट्रेडिंग के नाम पर लोगों के एक ख़तीर रकम जो है वो उसमें इन्वेस्ट कराई जाती है, प्रॉफिट का लालच दिया जाता है, बाद में पता लगता है कि वो प्रॉफिट भी नहीं मिल रहा और लोगों के पैसे भी डूब जाते हैं। ठीक है, और ये सिलसिला काफ़ी अर्सा से जारी है। अब इसमें मैं जो भी आपने मेरे स्टेटस का जिक्र किया था तो वो एक ओवरऑल मैंने एक स्टेटस लगाया था, क्योंकि एक तरफ तो तस्वीर का ये रुख है कि ये लोग जुए की जो एक्टिविटीज़ हैं उसको प्रमोट कर रहे हैं। दूसरी तरफ अगर आप देखें कि हमारे जो यूट्यूबर्स हैं या टिकटॉकर्स हैं कि वो इस सोसाइटी में क्या पैगाम दे रहे हैं, क्या अवेयरनेस दे रहे हैं, नौजवान नस्ल को किस तरफ लेके जा रहे हैं, टिकटॉक लाइव पे बैठ के किस किस्म की बेहूदगी फैलाई जा रही है, किस किस्म की गंदी गुफ्तगू की जाती है, गालम गलोच की जाती है, फिर वहाँ से इनके झगड़े होते हैं, झगड़ों से आपको पता है मामला फायरिंग तक भी पहुँचे हैं और उसके बाद फिर वो लाइव ही बैठ के फिर एक पंचायतें लगती हैं और फिर सुलह सफाई का काम भी किया जा रहा है। ये मामला ठीक है, सोशल मीडिया अब इसमें कोई शक नहीं कि बाज़ यूट्यूबर्स हजरात ने बहुत ज़्यादा शोहरत भी हासिल की है, दौलत भी बहुत ज़्यादा हासिल कर ली है, लेकिन लोग ये समझते हैं कि शायद ये सिर्फ यूट्यूब से ही इनकम हासिल कर रहे हैं, जबकि यूट्यूब से इतनी इनकम उनको नहीं हो रही होती जो उनकी एक अदर एक्टिविटीज़ हैं, जिसमें अब ये डकी भाई का एक दूसरा फेस सामने आ गया कि वो एक्चुअली कर क्या रहा था। अच्छा। और ये जो एक सिलसिला आता है उसको अचानक नहीं पकड़ा गया। ठीक है, कि होता है ना कि जी अचानक उसको पकड़ लिया, ये काफ़ी अरसे से इंक्वायरी चल रही थी और नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी का एक तरीक़ेकार होता है कि वो पहले मामले को सारा इन्वेस्टिगेट करते हैं और उसके में अगर कोई शख्स
اس میں ملوث پایا جاتا ہے اور گنہگار پایا جاتا ہے، دین اس کو گرفتار کیا جاتا ہے، اس کے خلاف مقدمہ درج ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ایئرپورٹ پر اس کو چونکہ اس کا ان کی ایک PNI یا جو لسٹ ہوتی ہے اس میں اس کا نام بھی تھا. ٹھیک ہے. اور ڈکی بھائی جس وقت لاہور سے بیرون ملک جانے کے لیے سفر کرنے کے لیے جانے لگا ہے تو لاہور ایئرپورٹ پہ امیگریشن حکام نے اس کو پکڑ کر اور نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی ہے اس کو اطلاع کر دی تھی. وہ جا کے وہاں سے لے آئے تھے. ڈکی بھائی کے حوالے سے جو تحقیقات جاری تھیں کافی عرصہ سے اور اس کو پورا مانیٹر کیا جا رہا تھا. اس میں خاصے ثبوت جو تھے وہ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کے پاس موجود تھے آلریڈی. ٹھیک ہے. اچھا وہ تو موجود تھے لیکن جو ڈکی بھائی سے ایک اس کا آئی فون جو پکڑا گیا اس میں 2 واٹس ایپ چل رہے تھے. ٹھیک ہے. ایک پاکستان کے نمبر کا تھا ایک دبئی نمبر کا تھا. ان دونوں واٹس ایپ سے بھی خاصا ڈاٹا ان کو مل گیا اور وہ اس سے یہ چیز ثابت ہو گئی کہ یہ کس طرح ایک لوٹ ماری کا بازار گرم کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے. کس طرح لوگوں کو موٹیویٹ کیا جاتا ہے، کس طرح لوگوں کے لیے اٹریکشن پیدا کی جاتی ہے جو ان جوئے والی جو اپلیکیشنز ہیں ان کی طرف راغب ہوتے ہیں. اور اس میں ہماری نوجوان نسل وہ بربادی کی طرف جا رہی ہے. یہ لوگ تو پیسہ کما رہے ہیں لیکن جن کو یہ اس جھانسے میں لا کے ان جوئے والی اپلیکیشنز کی طرف راغب کر رہے ہیں یہ نوجوان نسل کا بیڑا غرق کر رہے ہیں. اور وہ سارے ثبوت نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کے پاس موجود تھے. مزید جو ثبوت تھے وہ ڈکی بھائی کے موبائل سے مل گئے. میں نے کہا 2 واٹس ایپ اس پہ چل رہے تھے، ایک پاکستانی نمبر کا تھا اور ایک دبئی کے نمبر کا تھا. اور اس کے علاوہ وہ ایپس بھی مل گئی. ٹھیک ہے. اور وہ کیا کیا ایکٹیویٹی کر رہے تھے وہ سب کچھ اس موبائل فون سے مل گیا جس سے یہ چیز ثابت ہوئی کہ جو اس کے خلاف انویسٹیگیشن چل رہی تھی جو ثبوت آئے ہوئے تھے وہ اس موبائل فون سے ملنے والے مواد نے ان چیزوں کو مضبوط کر دیا جو اس کے خلاف ایویڈنس بن گیا تھا. اس کے بعد پھر اس کے ڈکی بھائی کے خلاف پی کے ایکٹ کے تحت بھی پی کے ایکٹ کی دفعہ 13, 14, 25, 26 کے تحت بھی مقدمہ درج ہوا ہے. مزید اس میں جو دفعات لگائی گئی ہیں اس میں یہ قمار بازی کو فروغ کرنے کے بھی اور دھوکہ دہی کی بھی ہے. کیونکہ یہ چیزیں آپ دیکھیے گا آنے والے وقت میں بہت زیادہ سامنے آئیں گی. یہ ہو رہی ہیں کہ لوگ جو ٹریڈنگ کے نام پہ یہ جوئے کی طرف جا رہے ہیں، لوگ پیسے انویسٹ کر رہے ہیں، وہ سارے ڈوب رہے ہیں. اور یہ صرف میں یہ کہتا ہوں کہ ڈکی بھائی کی گرفتاری بارش کا پہلا قطرہ ہے. جو یہ ڈیجیٹل، میں بدماشی کہتا ہوں اس کو، کہ جو لوگ ڈیجیٹل میڈیا پر بیٹھ کے جس قسم کا ایک لوگوں کو ایک نیگیٹیوٹی پھیلا رہے ہیں نا وہ سارے قابو آئیں گے. یہ سٹیپ بائی سٹیپ آپ دیکھیے گا کیونکہ جتنا گند پڑ چکا ہے اس وقت ان یوٹیوبرز نے اور ان ٹک ٹاکرز نے، وہ اس معاشرے میں جو ایک پیغام پھیلا رہے ہیں نا نیگیٹیوٹی کا، وہ آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ سارے قابو آئیں گے. ادارے حرکت میں آئے ہوئے ہیں اور سب کی انویسٹیگیشنیں ہوئی ہیں. اداروں کے پاس ان سب کے بارے میں کسی ایک کا نام نہیں اس میں مینشن کر رہا، وہ پھر ایسے ہوگا کہ پتہ نہیں میں کسی کے خلاف بات کر رہا ہوں، میں ایک اوور آل بات کر رہا ہوں. اس میں اداروں نے جو تحقیقات کی ہیں ان کے پاس سارے ثبوت ہیں. یہ جو بڑے ببر شیر بن کے بیٹھے ہوئے ہیں نا ٹک ٹاک لائیو پہ بدماشیاں کر رہے ہیں، گندی گفتگو کر رہے ہیں، ان سب کی ریکارڈنگز، وہ ویڈیوز، آڈیوز، ان کی ایکٹیویٹی، وہ بہت ڈیٹا ان کے بارے میں سب کے بارے میں اکٹھا کیا ہوا ہے اداروں نے. اور آپ کو آنے والے وقت میں نظر آئے گا کہ دیگر یوٹیوبرز بھی جو ایسی ایکٹیویٹیز میں ہیں جو معاشرے میں برائیاں پیدا کر رہے ہیں وہ سب اب قابو میں آئیں گے. اچھا دفعات ایک تو بتا دیجیے گا، آپ نے کچھ دفعات کوٹ بھی کی، بتایا کہ یہ دفعات تھی 420 ہے غالباً، اور کون کون سی دفعات ہیں. دوسرا یہ بتائیے گا کہ یہ جو سارا معاملہ ہے ابھی کتنے روز کا ریمانڈ لیا گیا ہے اور مزید؟ دیکھیں ابھی تو چونکہ ان کا ریمانڈ ڈیوٹی مجسٹریٹ نے دیا تھا. ٹھیک ہے. کیونکہ جس وقت یہ مقدمہ درج ہوا ہے ہفتہ کی رات تھی اور اتوار والے دن چھٹی ہوتی ہے تو اس میں ڈیوٹی مجسٹریٹ بیٹھتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد باضابطہ ان کو جب وہ ریمانڈ ختم ہو جائے گا جو ڈیوٹی مجسٹریٹ نے دیا ہے اس کے بعد باضابطہ پھر دوبارہ عدالت میں پیش کیا جائے گا. کیونکہ ابھی نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کے ذرائع کے مطابق ابھی ان سے کچھ چیزیں برآمد بھی کرنی ہے ان سے. تو وہ ان کا ایک استحقاق ہے، قانونی طور پہ وہ ریمانڈ حاصل کر سکتے ہیں. تو ایک چیز ہے کہ اب ان سب کے لیے یہ گرفتاری ایک لیسن بھی ہوگی کہ باقیوں کو اب محتاط ہونا پڑے گا. ٹھیک ہے. کیونکہ یہ بہت زیادہ گند ہمارے معاشرے میں پھیل گیا تھا اور نوجوان نسل تباہی کی
दहाने की तरफ जा रही थी। तो ये बड़ा अच्छा अमल है, मैं अप्रिशिएट करता हूँ इसको कि ऐसी एक्टिविटीज़, नेगेटिव एक्टिविटीज़ करने वाले जो यूट्यूबर्स हैं, इनके ख़िलाफ़ एक्शन होना चाहिए। अच्छा सर, मुझे सबसे पहले मैं ये जानना चाहता हूँ कि ये जो डकी भाई के खिलाफ कार्रवाई हो रही है, उसने रिसेंटली एक वीडियो बनाया कि मैंने अपना ड्रीम हाउस जो है वो खरीद लिया। बहुत से लोग सोशल मीडिया पर ये कह रहे हैं कि डकी भाई ने नया घर ले लिया है, तो अब लोग जो है उससे हसद कर रहे हैं और जो है उसके खिलाफ कार्रवाइयाँ हो रही हैं। जब भी कोई यूट्यूबर कोई तरक्की की मंजिल तय करता है या कुछ हासिल करता है, कुछ अचीवमेंट होती है, तो उसके खिलाफ जो है वो घेरा तंग हो जाता है। रज्जब भट्ट की शादी होती है, शादी के बाद वो गिरफ्तार हो जाते हैं। उसी तरह भी डकी भाई वाला मामला हो गया। तो ये चीज़ें क्या इसी तरह से हैं? देखिए, मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि मैं यही बात है कि हर बंदा अब इन लोगों को अपना आइडियल बना रहा है। हमारी न्यू आइडियलाइज जनरेशन कर रहे हैं लोग। वो इनको आइडियल बना रहे हैं कि ये यूट्यूब से इतना पैसा कमा रहे हैं, जबकि ये बात नहीं है। ठीक। अब वो एक्टिविटी सामने आ गई कि जुए की ऐप चल रही थी, पैसा कहाँ से आ रहा था, लोगों से धोखाधड़ी से पैसा निकलवाया जा रहा था। इसी तरह आने वाले वक्त में आपको नज़र आएगा कि कौन कौन सा जो यूट्यूबर है या टिकटॉकर है जो मनी लॉन्ड्रिंग में भी मुलव्वस है, और वो किन किन ज़राए से ये रकम हासिल करके अपनी एक शहाना लाइफ दिखाते हैं। ओके। अकेले अगर आप कहें कि ये लोग यूट्यूब से पैसा कमा रहे हैं तो ये अकल तस्लीम नहीं करते। ठीक है, अब वो चीज़ें सामने आनी शुरू हो गई हैं। इसी तरह जब दीगर के खिलाफ भी एक्शन होगा, मैं लफ्ज़ दीगर बोल रहा हूँ, उसमें बहुत सारे हैं, ठीक है, मैं अभी नाम नहीं लूँगा किसी का, उसमें इन सारों के बारे में तहकीकात का अमल एक हो चुका हुआ है और बड़े सॉलिड जो सबूत हैं वो इस वक्त मौजूद हैं, और उन सबूतों के बुनियाद पर ही इन लोगों की गिरफ्तारियां अमल में लाई जाएंगी। और फिर जो इंकशाफ सामने आएंगे तो आप देखिएगा कि इन लोगों के जो ज़राए आमदन थे वो क्या थे। ये मनी ट्रेल जब इनकी निकाली जाएगी तो वो सारी चीज़ें सामने आ जाएंगी कि ये सिर्फ यूट्यूब की कमाई नहीं है, यूट्यूब की इतनी भी कमाई नहीं है कि ये करोड़ों रुपए के जनाब घर भी ले रहे हैं, शाहाना लाइफ भी बसर कर रहे हैं, कीमती गाड़ियाँ, लग्जरी गाड़ियाँ, फिर बैरून मुल्क दौरे, ये सिर्फ यूट्यूब की कमाई से पॉसिबल नहीं है। सही। अच्छा, हाल ही में एक टिकटॉकर है काशिफ ज़मीर, उनको जो है वो सीसीडी ने गिरफ़्तार भी किया और ये सारा मामला हुआ। जैसे ही ये लोग बाहर आते हैं, केस से निकलते हैं, फिर ये वीलॉग बनाते हैं, उसी तरह से दोबारा काम करना स्टार्ट कर देते हैं। तो क्या ये भी ऐसा ही केस होगा कि जी बाद में इदारों के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जाएगा? देखिए, ये हर एक बंदे का एक अपना ज़र्फ होता है, ठीक है, और मैं समझता हूँ अगर किसी को ठोकर लग जाए ना तो उसको उससे सबक हासिल करना चाहिए। लेकिन जो लोग सबक हासिल नहीं करते वो फिर ख़ता ही खाते हैं। तो अब अदारे जो हैं वो उन्होंने अपनी आंखें खोली नहीं हैं, वो सब की नज़र में है। अगर कोई अब इतनी जुर्रत कर रहा है कि वो बाहर आके भी इस किस्म की गुफ्तगू करेगा, इस किस्म की हरकतें करेगा तो दोबारा काबू में आ जाएगा। वो ये लोग कोई अदारों की पहुँच से दूर नहीं है। और इस वक्त जिस तरह भी आपने जिक्र किया सीसीडी का, सीसीडी बहुत मुतर्रक है, बिल्कुल, नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी बहुत मुतर्रक है। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए ये अब इन लोगों का जो फ्यूचर है ना वो कोई इतना अच्छा नहीं है इस हवाले से, ठीक है, और जो करेगा अपने किए की सज़ा भुगतेगा। अच्छा, एक दफ़ा पहले भी डकी भाई अपनी अहलिया के हमरा जो है वो थाने का चक्कर जो है वो लगा चुके हैं। कोई गालबन ममनुआ बोर्ड थी इनके पास, पिक्चर्स उन्होंने सोशल मीडिया पर लगाई जिसमें गन थी इनके पास, और तब भी जो है इनको वार्न करके छोड़ा गया। अब जो है जो चीज़ें सामने आ रही हैं, एफआईआर भी आपने बताई गई जिस तरह से धोखाधड़ी और मुख्तलिफ जो है वो एक्टिविटीज़ में मुलविस पाया गया, तो ये किस ओर जा रहा है केस, कितना लंबा चलेगा, अभी मज़ीद इंकशाफात होंगे इसमें? जी डेफिनेटली। अभी देखें, इब्तदाई तौर पे जो चीज़ें सामने आई हैं वो आपको बयान कर दी हैं। अब डेफिनेटली जब बराह रास्त डकी भाई से जब एक इन्वेस्टिगेशन का जो सिलसिला होगा उसमें वो जो इंकशाफात करेंगे वो सारी चीज़ें सामने आ जाएंगी। और जहाँ तक रही उन दफ़ात का, तो वो दफ़ात जो खसूसन पीका एक्ट के तहत जो दफ़ात लगाई गई हैं उसमें इतनी जल्दी ज़मानत भी पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो अब इनको थोड़ी सी एक लंबी सैर जेल की खा के वापस आना पड़ेगा। सही। अच्छा पाशा साहब, ये जो आपने डकी भाई के मुतालिक तो बता दिया, कुछ और यूट्यूबर्स जिनका आप जिक्र कर रहे हैं कि बाकी लोग, अगर आप बताना चाहें कोई? नहीं, उसमें
اس میں ایکچولی یہ ہے کہ مجھے بہت سارے ناموں کا پتہ ہے بالکل ٹھیک ہے، یقیناً میں لیکن وہ بیان اس لیے نہیں میں کروں گا کہ اس سے پھر ایک انویسٹیگیشن کا جو ایک عمل ہے وہ بھی متاثر ہوتا ہے، اور چونکہ جو ذرائع ہوتے ہیں پھر وہ بھی ناراض ہوتے ہیں کہ کن کیٹیگری کے لوگ ہوں گے، کس کیٹیگری کے لوگ ہوں گے، تاکہ وہ لوگ ان میں بہت سارے نامور لوگ ہیں ٹھیک ہے، جنہوں نے یوٹیوب کی بدولت اپنے وی لاگنگ سے بہت شہرت حاصل کی ہے، تو وہ جو ادر ایکٹیویٹیز کرتے رہے ہیں یوٹیوب کی آڑ میں، اپنی وی لاگنگ کی آڑ میں، وہ سب اداروں کے نوٹس میں ہیں اور ادارے ان کی بنیاد پہ تحقیقات کر رہے ہیں۔ اگر کوئی فیملی وی لاگنگ کر رہا ہے، صاف ستھری کر رہا ہے، وہ ادارے اس چیز کے خلاف نہیں ہیں، اس چیز کے خلاف پبلک بھی نہیں ہوتی، لیکن یار وہ کیا کچھ کر رہے ہیں آگے ان ساری چیزوں کی آڑ میں جو ادر ایکٹیویٹیز ہیں۔ اس میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں گا، اس میں بہت سارے اسکیمرز ہیں ٹھیک ہے، اور یہ کس طرح پیسہ جا رہا ہے، کس طرح پیسہ منتقل ہو رہا ہے، وہ ایک ایک چیز اداروں کے پاس موجود ہے۔ آخر میں ان یوٹیوبرز کو کیا پیغام دیں گے جو یوٹیوب کی آڑ میں اسی طرح کی ایلیگل ایکٹیویٹیز میں ملوث ہیں اور ڈکی بھائی کی طرح جن کا انجام بھی برا ہونے والا ہے؟ کیا آپ انہیں میسج دیں گے؟ کیا ان کو راہ راست پر آ جانا ان کے لیے بہتر ہے کہ اپنی جو قبلہ درست کر لیں، قبلہ جو ہے وہ درست کر لیں، اور وہ اب اداروں کی رینج سے دور نہیں ہے کہ جو وہ ایک بے لگام گھوڑے کی طرح اپنی ایکٹیویٹیز جاری رکھی ہوئی تھیں، وہ اندر سے کچھ ہیں، باہر سے کچھ ہیں، دکھاتے کچھ ہیں ٹھیک ہے، صرف لوگوں کو بیوقوف بنایا ہوا ہے۔ چھوٹے چھوٹے بچے بھی جو ہیں نا ان وی لاگرز کے پیچھے لگے ہوئے ہیں اور انہیں اپنا آئیڈیل مان رہے ہیں۔ اس وقت ایک چھوٹی سی آپ کو ایک اور میں بات بتاؤں کہ ایک دور ہوتا تھا جب سپوز کسی آپ ایک شاپ کی اوپننگ رکھ لیں یا کسی ادارے کی اوپننگ رکھ لیں، لوگ سیلیبریٹیز کو بلاتے تھے ٹھیک ہے، چاہے وہ شوبز سے ہیں یا کسی بھی ادارے کسی ادر شعبے سے ہیں۔ اب لوگ کیا کرتے ہیں، ان ٹک ٹاکرز کو بلاتے ہیں، ان یوٹیوبرز کو بلاتے ہیں، کیونکہ ان کی مشہوری اتنی ہو چکی ہوئی ہے، یہ پاپولر اتنے زیادہ ہیں کہ اب لوگ ان کو اپنا آئیڈیل بنا کے پھر رہے ہیں، اب ان کو مہمان کے طور پہ بلایا جاتا ہے۔ اگر ان لوگوں کو اللہ نے عزت دی ہے، اللہ نے دولت بھی دی ہے، شہرت بھی دی ہے، تو پھر رائٹ وے پہ رہے نا۔ آپ اس سوسائٹی میں کیا پیغامات پہنچا رہے ہیں، آپ اس جو ہماری یوتھ ہے اس کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں؟ اب یہ کتنا دھوکہ ہے، ٹریڈنگ کے نام پہ وہ جوا ہے سارا، اور پتہ نہیں لوگ کس طرح اپنے اپنے پیسے بھی جمع کر کے، لالچ ہے نا کہ چلے جی ہم کو پروفٹ کما لیں گے، وہ پروفٹ بھی نہیں ملتا، پیسے بھی ڈوب جاتے ہیں۔ اچھا، میں اس میں ایک خبر یہ بھی پڑھ رہا تھا کہ جی یہ نہ صرف لوگوں کی انویسٹمنٹ کروا رہے تھے بلکہ ان سے جو ہے وہ ملکی معیشت بھی ڈسٹرب ہو رہی تھی، ان کو نقصان پہنچا۔ ڈیفینیٹلی جی، یہ جو چیزیں ہیں یہ قومی خزانے کے لیے بھی نقصان دہ ہیں اس کے۔ اچھا ہاں، یہ بڑی سی آپ نے بات کی ہے، اس میں میرے بھی ذہن میں آ گیا، اس میں FBR بھی خاصی متحرک ہے ٹھیک ہے، FBR کا محکمہ بھی خاصا متحرک ہے، کیونکہ الٹیمیٹلی لاس اس وقت گورنمنٹ کو پہنچتا ہے، حکومتی خزانے کو پہنچتا ہے ٹھیک ہے، ایسی ایکٹیویٹیز سے۔ اور ایک اور چیز ہے کہ اس میں بدنامی بھی بہت زیادہ ہوتی ہے۔ یہ لوگ جو ہیں، یہ چونکہ آن لائن ہے سارا، یہ صرف یہ ان کا ٹارگٹ صرف پاکستانی مارکیٹ نہیں ہے، یہ دوسرے ملکوں کے لوگوں کو بھی اپنی طرف اٹریکٹ کرتے ہیں آل اوور دا ورلڈ ٹھیک ہے۔ اور یہ جو کام ہے یہ صرف پاکستان میں نہیں چل رہا، یہ دنیا کے کئی ممالک میں چل رہا ہے۔ ان کی جو کلائنٹیج ہوتی ہے وہ صرف پاکستان میں نہیں ہے، باہر کے ممالک میں بھی ہے، تو وہ ہماری بدنامی کا بھی باعث بنتے ہیں۔ سر بہت شکریہ آپ کے وقت۔ ناظرین، خرم پاشا صاحب سینئر کرائم رپورٹر ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ نے ان کی گفتگو ملاحظہ کی۔ ان کا کہنا ہے کہ جو ان قریب اور بھی بہت سے یوٹیوبرز ہیں، ٹک ٹاکرز ہیں جن کے خلاف گھیرا تنگ ہونے والا ہے۔ اس کیس کے متعلق مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے۔ اللہ نگہبان۔